पाकिस्तान 18 करोड़ की आबादी वाला मुल्क है जिसमें मुख्तलिफ सकाफतों और कम्युनिटीज़ के लोग बसते हैं। ज़राअत पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, जिसके ज़रिए सारफीन को ग़िज़ा और मुल्की सनतों को खाम माल फराहम किया जाता है। पाकिस्तान का शुमार ज़राअत पैदा करने वाले दुनिया के चंद बड़े ममालिक में होता है, जो गंदम, चावल और कपास की पैदावार में सरे फहरिस्त हैं। स्टेट बैंक ने गुज़िश्ता बरसों के दौरान मुल्क में काश्तकारों की ज़रई कर्ज़ों तक रसाई बढ़ाने के लिए कई इक़दामात किए हैं, जिनका मकसद एक साज़गार पॉलिसी माहौल के तख्लीक के साथ साथ इस सनत को दरपेश मसाइल और मार्केट की खामियों को दूर करना था। पहले हमें मसला ये था कि जब गंदम होती थी तो रखने की जगह नहीं थी। फिर इधर बैंक वालों ने जो गोदाम बनाया है उसमें हम देते हैं और उसकी वजह से हमें सहूलत हो गई है, कुछ कर्जा लेने में सहूलत हो गई है, हम कारोबार जो है वो बढ़ा सकते हैं। मुल्क में ज़रई कर्ज़ों तक दस्तयाबी बढ़ाने में बहुत सी दुश्वारियों का सामना है, जिनमें से एक अहम दुश्वारी महदूद वसाइल और ज़ख़ीरा करने के गोदामों की अदम मौजूदगी है, जिसके सबब किसान भाइयों को अपनी फसल कोड़ियों के मोल आड़ती के हाथों फरोख्त करनी पड़ती है। दूसरी तरफ आड़ती अपने महदूद सरमाए की वजह से किसानों को बरवक्त सरमाए की अदायगी से कासिर रहता है, जिसका असर किसान भाइयों की आमदनी पर पड़ता है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने एक इनिशिएटिव जो पहले से ट्राइड एंड टेस्टेड है और दूसरे मुल्कों ने उसके फ़वाइद देखे हुए हैं, पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस कराने के लिए इक़दाम किए। सिर्फ स्टेट बैंक ने ही नहीं बल्कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब ने भी अपनी बजट की स्पीच में इसके बारे में बताया कि वो इसके हक़ में हैं और इसको मुल्क में राइज करना चाहते हैं। ये निज़ाम वेयर हाउस रसीट के नाम से पहचाना जाता है और इसमें जो सबसे अच्छी बात यह है कि इसके फ़वाइद की लिस्ट में ये भी शामिल है कि हमारे यहाँ जो स्टोरेज की कमी है उसको पूरा करने के लिए और इसकी इफ़ादियत जानने के लिए एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगी, जिसमें स्टेट बैंक ऑलरेडी इसकी कंसेशनरी रेट पर फंडिंग कर रहा है। दूसरा फ़ायदा ये है कि वैल्यू चेन फाइनेंसिंग, जिसको हम बहुत ज़्यादा प्रमोट करना चाहते हैं, इसके ज़रिए उसकी बुनियाद रखी जाएगी। तकरीबन 8.2 मिलियन किसानों में से सिर्फ 2 मिलियन को बैंक से रस्मी तौर पर कर्ज लेने की सहूलत मुयस्सर है। बाकी किसानों को दीगर ज़राए से महंगा कर्ज लेना पड़ता है, जिसकी शरह 40 से 50% सालाना तक होती है। AGD पाकिस्तान एज ग्लोबल की रुकन कंपनी है जिनका 20 साल का तजर्बा इस शोबे में है। AGD पाकिस्तान को इब्तदाई तौर पर पाकिस्तान में वेयरहाउस रसीट फाइनेंसिंग का तस्वर करवाना और बैंक्स की इस्तेदाद बढ़ाने का मैंडेट दिया गया था। वेयरहाउस रसीट फाइनेंसिंग के तरीक़ेकार के मुताबिक ज़मींदार बैंक से रब्ता करने के बाद अपनी फसल गोडाउन में लाएंगे और हम ज़रूरी जांच और पड़ताल के बाद ज़मींदार को GRN इशू करेंगे और हाथों हाथ वेयरहाउस रसीट बैंक को दिया जाएगा और ज़मींदार को कर्ज़ा फराहम किया जाएगा। इस पायलट प्रोजेक्ट के लिए इब्तदाई तौर पर 2 जगहों की इंतखाब किया गया है, एक सिंध में और एक पंजाब में। वेयरहाउस रसीट फाइनेंसिंग के मुतालिक कागज़ात तैयार किए गए हैं। इन कागज़ात के लिए गैर मुल्की वकील से भी मदद ली गई है। इस्तेदाद बढ़ाने के लिए तरबियती सेशंस किए गए हैं। किसानों को वेयरहाउस रसीट फाइनेंसिंग स्कीम से रूशनास कराया गया है और हमें बहुत खुशी है इस बात की कि खैरपुर में ये स्कीम शुरू हो गई है।
اسٹیٹ بینک کا یہ عمل بے انتہا قابل ستائش ہے، کیونکہ اس طریقے سے ہم سب نے مل کر ویئر ہاؤس کے اس کانسیپٹ اور اس بنیادی ڈھانچے پر سوچنا شروع کر دیا اور اس کے تحت ویئر ہاؤس ریسیٹ سسٹم کو لاگو کرنے کے لیے کوششیں شروع کر دیں۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان، AGT پاکستان اور کمرشل مائکرو فائنانس بینکوں کے اشتراک سے ویئر ہاؤس ریسیٹ فائنانسنگ ماڈلز کے مختلف پائلٹس پر کام کر رہا ہے، اور سب سے اہم بات، بینکوں کو اس ذخیرے پر ضمانتی کنٹرول دینا ہے جو ان کی تحویل میں ہے۔ زرعی گودام کا ہمیں یہ فائدہ ہے کہ ہمارا جو کپاس ہے وہ حفاظت میں پڑی ہے، انشورنس بھی نہیں ہے، وہ بھی فری میں ہے، اور یہ ہمارا اپنا ہی مال ہے، ہم اپنے دام سے بیچیں گے، جب یہ اس کا دام بڑھے گا تو ہم بیچ دیں گے، اور یہی شکر گزار ہیں کہ اس زرعی گودام کی وجہ سے ہمارا مال حفاظت میں، اور اپنا بینک جو ہے قرضہ آسانی سے دیتی ہے۔ تو اسٹیٹ بینک کی اس انٹرونشن کا مین مقصد یہ تھا کہ چھوٹے کسان کے ڈور سٹیپ پہ زرعی قرضہ کس طرح پہنچایا جائے، اس کی جو ضروریات ہیں ان کو کیسے پورا کیا جائے، اور ان کو کسی ایسے نیٹ میں لے آئیں تاکہ وہ جو مڈل مین ہے یا جو مجبوری میں اس کے فائدہ اٹھانے والے لوگوں کے چنگل سے اسے آزاد کر دیا جائے۔ تو اس طریقے سے یہ ہوگا کہ چھوٹا کسان بھی ایک سکھ کا سانس لے گا اور آسانی سے اپنی انکم جو ہے بڑھاتا چلا جائے گا۔ یہ تمام چیزیں آہستہ آہستہ پورے پاکستان میں پھیلائی جا سکتی ہیں۔ اسٹیٹ بینک اس کا پورا ایک جائزہ لے رہا ہے، سپورٹ کر رہا ہے۔ تو اس پروجیکٹ کے اوپر اپنا مائکرو فائنانس بینک کو FICF نے اور اسٹیٹ بینک نے مل کے سپورٹ کیا ہوا ہے۔ اس پائلٹ پروجیکٹ کی تکمیل سے اسٹیٹ بینک اس قابل ہو سکے گا کہ وہ ایک ایسا پلیٹ فارم مہیا کر سکے جس کے ذریعے ویئر ہاؤس ریسیٹ فائنانسنگ کا دائرہ کار دیگر فصلوں تک بڑھا سکیں، اور اس تجربے کی بنیاد پر اس کے نفاذ کے لیے ایک ریگولیٹری اور قانونی فریم ورک تشکیل دے سکے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر ہم اس کو محنت کریں، اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو کر بھی رہا ہے خاصا، تو یہ ویئر ہاؤسنگ کے تھرو ایک خاصا بڑا گیپ فل ہو سکتا ہے اکانومی میں کہ فارمرز کو ریڈی فائنینسنگ اویلیبل ہو فار دیئر پروڈکٹس۔ ابھی لوگوں کا خیال یہ ہے کہ ہمارے یہاں جو ایگریکلچر پروڈیوس ہے اس کا ایک بہت بڑا پرسنٹیج جو ہے ضائع ہو جاتا ہے، اور ایک اسلامک بینک کے لحاظ سے تو یہ بہت ضروری ہے، بیکاز اسلامک بینک جس طرح کہ آپ کو معلوم ہے کہ زیادہ تر ایسٹ بیس فائنینسنگ میں ہی ہوتے ہیں، اور ہمیں کموڈٹی فائنینسنگ کرنے کے لیے بہت ضروری کہ جو اس کی کموڈٹی انڈر لائن کموڈٹی وہ ہمارے پاس رہن میں رکھی ہوں۔ مجھے پوری امید ہے کہ یہ پروجیکٹ انشاءاللہ بہت سکسیزفل ہوگا، اور میزان بینک کے سائڈ سے جو بھی اسٹیٹ بینک کو، منسٹری آف فائنانس کو یا کنٹری کو جو ضرورت ہے کہ ہم ویئر ہاؤس فائنینسنگ کو ایک ہائر لیول پہ لے جائیں، وہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ پوری طرح اپنا رول پلے کریں گے۔ اس پروجیکٹ کی کامیابی مستقبل میں ویئر ہاؤس ریسیٹ فائنانسنگ کے لیے ایک ثانوی مارکیٹ کے قیام کا ذریعہ بنے گا، جہاں پر اجناس کی عملاً خرید و فروخت ممکن ہو سکے گی۔ اس میں یہ ہے کہ ایک ون ون سچویشن ہے جس میں تمام وہ لوگ اس میں شامل ہیں، جیسے کمرشل بینک ہیں، فارمرز ہیں، ویئر ہاؤس ریسیٹس والے ہیں، ایشو کرنے والے یعنی کولیٹرل مینجمنٹ کمپنی ہیں، آپ کے پروسیسر ہیں، انشورنس کمپنیز ہیں، ہر ایک ونر ہے۔ اور اگر اس کو بطریق احسن کیا جائے تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کسی طرح کسی کو بھی کوئی نقصان کا اندیشہ ہے۔ چلیں مل کر دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس میں بڑھوتی پیدا کرے، اور جس نیک مقصد کے لیے اس کو شروع کیا گیا ہے اس کو ہمیں بھرپور کامیابی ہو۔